अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं अज़वा सलीम। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन अदालत इस्लामाबाद ने ऑडियो लीक केस में वज़ीर आला KP के अली अमीन गंडापुर के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी का फैसला बरकरार रखा है। वज़ीर आला के खिलाफ ऑडियो लीक केस की समाअत डिस्ट्रिक्ट सेशन अदालत इस्लामाबाद में हुई, जिस दौरान अली अमीन और उनके वकील अदालत में पेश नहीं हुए, जबकि शरीक मुल्ज़िम असद फारूक के अदालत में पेश होने पर उनके नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी मंसूख कर दिए गए। बाद अज़ां अदालत ने केस की मज़ीद समाअत 25 जनवरी तक मुलतवी कर दी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने मवेशी पाल स्कीम के तहत पाकपतन में कार्ड तकसीम किए। अगले 2 सालों में कितने लोग इस सहूलत से मुस्तफ़ीद होंगे और कितने जानवर इस कार्ड के ज़रिए तकसीम किए जाएंगे, आइए आपको दिखाते हैं। तो ये अभी जैसे आपको बताया गया कि आपको कोई लंबी चौड़ी इसके लिए हमने शराइत नहीं रखी। ये लाइफ स्टॉक का जो प्रोग्राम है ये 20 बिलियन का प्रोग्राम है। 11 बिलियन उसमें लाइफ स्टॉक कार्ड के लिए हमने रखे हैं। अगले 2 साल के अंदर 90,000 जो लोग हैं उनको ये कार्ड दिया जाएगा और 4 लाख जानवरों के लिए हमने ये जो पैसे हैं वो मुख्तस किए हैं इस कार्ड के ज़रिए। और इंशाअल्लाह ताला मुझे अभी जिनको कार्ड मिला उन्होंने मुझे ये कहा है कि इसका दायरा कार बढ़ाया जाए, 10 जानवर से भी ज़्यादा इसको किया जाए। कई लोगों के बड़े फार्म्स हैं, तो इंशाअल्लाह मैं ज़रूर इसका दायरा कार भी बढ़ाऊँगी। हमने इसको इंशाअल्लाह और आपके एक्सपोर्ट लिंकेजेस भी बनाएंगे ताकि हम दूसरे ममालिक को न सिर्फ ये कि दूध, खुश्क दूध हम करते हैं एक्सपोर्ट, बल्कि मीट भी हम क्वालिटी मीट भी एक्सपोर्ट करें, क्वालिटी मीट प्रोड्यूस करें, बल्कि जानवर हमारा इस क्वालिटी का हो जिसको हाथों हाथ जो है वो दूसरे ममालिक ख़रीद लें। तो हम अपनी एक्सपोर्ट में बेहतरी लाने के लिए हम अपने जो जानवर की क्वालिटी है उसको भी इम्प्रूव कर रहे हैं, ब्रीड को इम्प्रूव कर रहे हैं ताकि हमें बेहतर दूध मिले, बेहतर मीट मिले। और इसके साथ साथ हम जो है वो जो वैक्सीनेशन है उस पे भी हम ये जो हमने 9 बिलियन की रकम रखी है, इससे न सिर्फ ब्रीड इम्प्रूवमेंट होगी बल्कि जो स्ट्रेटेजिक वैक्सीनेशन है उसको भी हम क्योंकि फुट एंड माउथ डिजीज़ है और दूसरी बीमारियां हैं उसके लिए भी हम जो है उसकी रोकथाम के लिए भी हम इक़दामात कर रहे हैं। हम कंपार्टमेंट्स बना रहे हैं, जोन्स बना रहे हैं ताकि ये बीमारी जो है वो ना फैले और लोगों की जो इन्वेस्टमेंट है वो ज़ाया ना हो, जो हमारे मवेशी हैं वो किसी बीमारी का शिकार होके उनको नुकसान ना हो जाए किसान को। और हम इस पे भी काम कर रहे हैं कि जो वैक्सीन है उसको हम लोकली उसकी जो प्रोडक्शन है उसको हम बढ़ाएं ताकि हमें बाहर से जो वो वैक्सीन है वो इंपोर्ट ना करनी पड़े और आपको रेडिली यहाँ पर बीमारियों के अगेंस्ट जो वैक्सीनेशन है, वैक्सीन्स हैं, वो आपको यहाँ पर अवेलेबल हो। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने शहर के रजिस्टर्ड कब्रिस्तानों में तदफीन के लिए सरकारी नर्क मुकर्रर कर दिया। मेयर कराची का कहना है कि रजिस्टर्ड कब्रिस्तानों में तदफीन के लिए 14,300 रुपये नर्क मुकर्रर किया गया है। तमाम रजिस्टर्ड कब्रिस्तानों में मुकर्ररा नर्क के बैनर्स भी लगा दिए गए हैं। अगर किसी ने मुकर्ररा नर्क से ज़ायद रकम ली तो सख्त कानूनी कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। मिंचनाबाद में तारिक कॉलोनी में गैस सिलेंडर धमाके से अफसोसनाक हादसा पेश आया। मज़ीद तफसील देखते हैं मिंचनाबाद से चौधरी मोहम्मद इस्माइल की इस रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, मिंचनाबाद इस जदीद तरीन दौर में भी सुई गैस जैसी सहूलत से महरूम है। गैस सिलेंडर फटने की वजह से मुतअद्दिद बार हादसात पेश भी आ चुके हैं, कई कीमती जानें ज़ाया भी हो चुकी हैं। मिंचनाबाद गैस सिलेंडर फटने की वजह से एक 5 साला बच्चा जाँ बहक जबकि एक 14 साला बच्ची जख्मी हालत में बहावल नगर रेफर कर दी गई। याद रहे कि तारक कॉलोनी मिंचनाबाद में इंतहाई अफसोसनाक हादसा पेश आया है। राय सरफराज एम खर जो कि एक निजी चैनल के एंकर भी हैं, उनके घर में गैस लीक होने से खौफनाक धमाका हुआ है जिससे उनका 5 साला फूल सा बेटा मौका पर जाँ बहक हुआ है, जबकि एक बच्ची शदीद जख्मी हालत में DHQ बहावल नगर रेफर कर। मैं आपको यहाँ पर यह भी बताता चलूं, गुज़श्ता साल मिंचनाबाद में सिलेंडर फटने से माँ और 2 कामसिन बच्चे भी जाँ बहक हुए थे। हुकूमत वक्त को चाहिए कि मिंचनाबाद जिला बहावल नगर की सबसे बड़ी तहसील को सुई गैस मुहैया
مہیا کی جائے تاکہ مزید اس طرح کے حادثات سے بچا جائے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ چودھری محمد اسماعیل، اسپیشل ٹی وی، منچن آباد۔ نوشہر و فروز میں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے پیسے میں غیر قانونی کٹوتی کرنے والے 4 ڈیوائس ہولڈرز کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان پر 2000 روپے کی کٹوتی کرنے کا الزام تھا۔ پولیس نے کٹوتی کی رقم اور ملزمان کے موبائل فون برآمد کر لیے۔ گرفتار افراد کے خلاف مقدمہ بھی درج کر لیا گیا ہے۔ ایس پی سول لائنز ڈاکٹر عبدالحنان کی ہدایت پر منشیات فروشوں کے گرد گھیرا مزید تنگ کر دیا گیا۔ ایس ایچ او تھانہ شالیمار نے پولیس ٹیم کے ہمراہ خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے ریکارڈ یافتہ منشیات فروش گرفتار کر لیا۔ پولیس نے ملزم کے قبضے سے لاکھوں روپے مالیت کی 1 کلو 420 گرام چرس برآمد کر کے مقدمہ درج کر لیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کا ہیلی کاپٹر پاک پتن میں لینڈ کر گیا۔ دورے کے دوران وزیر اعلیٰ تاریخ کے پہلے لائیو اسٹاک کارڈ کی باقاعدہ لانچنگ کریں گی اور مختلف سڑکوں کا بھی افتتاح کیا جائے گا۔ کارڈ سے مویشی پال لوگ 27,000 کا بلا سود قرضہ لے سکیں گے۔ الشیخ قربان اور محمود بٹ کی رہائش گاہ پر ایم پی اے رانا محمد ارشد کی آمد ہوئی، جن کا شاندار استقبال کیا گیا۔ رانا محمد ارشد نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے اہم قومی اور عوامی مسائل پر روشنی ڈالی اور مقامی ترقیاتی منصوبوں، عوامی بہبود کے اقدامات اور حکومت کی ترجیحات پر تبادلہ خیال کیا۔ رانا محمد ارشد نے کہا کہ حکومت عوامی خدمت کے لیے ہر ممکن اقدام اٹھا رہی ہے۔ عوام کو درپیش مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کیا جا رہا ہے۔ ساہیوال کی رہائشی حنفیہ بی بی سے بیٹے نے چھت چھین کر گھر سے بے دخل کر دیا۔ بیوہ خاتون بے یارو مددگار گورنمنٹ حاجی عبدالقیوم ٹی ایچ کیو ہسپتال میں دھکے کھانے پر مجبور۔ خاتون نے بتایا کہ بدبخت بیٹا تشدد بھی کرتا تھا۔ خاتون علاج معالجے کے لیے کسی مسیحا کی منتظر ہے۔ ساڈا کوئی سہارا نہیں گا، میری مدد کرو، میرا کوئی سہارا بناؤ۔ میں بیوہ عورت ہاں، میرے خامد مر گئے نو 5 سال ہو گیا، میں بہت تنگ گیا تو میرے کوئی سہارا کرو۔ میں والدہ میری بیمار ہے، میری والدہ دا کوئی سہارا نہیں۔ ساہیوال 82 سال دی میں رہن والی ہاں۔ والدہ میری بیمار ہے، انہوں دا ایک گردہ بھی ختم ہو گیا، انہوں دا جگر بھی کوئی نہیں ہے گا، تے علاج واسطے ساڈے کو پیسے کوئی نہیں، اسی غریب آدمی ہاں۔ میرے بھائی نے ساڈے کولوں زمین جائیداد گھر سارا کچھ کھو لیا، تے میری والدہ بیمار آ کافی زیادہ، تے یہ علاج واسطے ساڈے کو کوئی پیسہ نہیں ہے گا۔ میری والدہ نو میرا بھائی ماردا کٹدا وا، سارا کچھ زمین جائیداد ہر چیز انہوں نے کھو لی ہے ساڈے کولوں، تے ساڈا کوئی سہارا نہیں اللہ دی ذات تو سوا۔ میں بیوہ عورت ہاں۔ پنجاب پولیس کا بجلی چوروں کے خلاف کریک ڈاؤن جاری ہے۔ رواں سال اب تک لاہور سمیت صوبہ بھر میں بجلی چوری کے 2500 مقدمہ درج کر کے 345 افراد گرفتار کیے گئے۔ 1400 سے زائد بجلی چوروں کو جرمانے اور سزائیں دلوائی گئیں۔ ترجمان پنجاب پولیس کا بتانا تھا کہ سال 2024 میں 76,000 سے زائد بجلی چور گرفتار کیے گئے اور 1,19,000 مقدمہ درج کیے گئے۔ عارف والا محلہ لطیف آباد میں 2 اوباش ملزمان کی جانب سے 9ویں جماعت کے طالب علم سے زیادتی کا واقعہ سامنے آ گیا۔ ملزمان پب جی گیم کی آئی ڈی بنوانے کے بہانے طالب علم کو گھر لے گئے، زیادتی کی اور برہنہ کر کے ویڈیوز بھی بناتے رہے۔ پولیس نے متاثرہ لڑکے کی والدہ کی مدعیت میں ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے دونوں ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ جھنگ چوروں کا کھیل ختم، شہریوں کا چین بحال ہو گیا۔ چور اور روبر گینگ کے 5 ملزمان پکڑ لیے گئے۔ جھنگ پولیس نے 2 کروڑ 19 لاکھ مالیت کا مال مسروقہ برآمد کر کے شہریوں کے حوالے کر دیا۔ کوتوالی کے علاقے سے واردات میں لوٹا گیا 34 تولے سونا اور قیمتی گھڑیاں بھی برآمد کر لی گئیں۔ ڈی پی او کیپٹن ریٹائرڈ بلال افتخار کی جانب سے پولیس افسران کو شاباش دی گئی اور تعریفی سرٹیفکیٹس اور انعامات سے بھی نوازا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ڈج کوٹ سے، جہاں اسسٹنٹ کمشنر اورنگزیب گرائیا نے چیف آفیسر کے ساتھ مل کر پختہ ناجائز تجاوزات کے خلاف بھاری مشینری کے ساتھ گرینڈ آپریشن کیا۔ آپریشن کے دوران تمام پختہ ناجائز تجاوزات اور شٹر تھرے گرا کر نوٹسز جاری کر دیے گئے۔ اسسٹنٹ کمشنر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہم کسی کا بھی نقصان نہیں چاہتے، سبھی شہری تاجر ہمارے معززین ہیں، لیکن شہر کو سنوارنے کے لیے تجاوزات کا خاتمہ ضروری ہے۔ چنیوٹ میں قبضہ مافیا بے لگام ہو گیا۔ تھانہ چناب نگر کے علاقے میں بااثر افراد نے زرعی اراضی پر قبضہ جما لیا۔ بااثر ملزمان گندم کی فصل تباہ کر کے کنویں کی کھدائی اور غیر قانونی تعمیر کرنے لگے۔ قبضہ مافیا کے خلاف متاثرین نے احتجاج کرتے ہوئے ڈی پی او سے نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے پاک پتن میں تاریخ کے پہلے لائیو اسٹاک کارڈ کی لانچنگ کر دی۔
मरियम नवाज ने पाकपतल में साहिवाल रोड, कुमैर रोड और मरले रोड की तामीर के प्रोजेक्ट्स का भी इफ्तिताह किया। लाइव स्टॉक कार्ड के जरिए मवेशी पाल हजरात मवेशियों की दीगर जरूरियात पूरी कर सकेंगे और फी मवेशी 27,000 रुपए तक का बिला सूद कर्जा भी हासिल किया जा सकेगा। वज़ीर बल्दियात ज़ीशान रफीक ने लाहौर चैम्बर में IT सेमिनार से खिताब किया। सेमिनार से खिताब करते हुए वज़ीर बल्दियात का कहना था कि पाकिस्तान में 3 लाख IT एक्सपर्ट्स मौजूद होना खुशाइंद है। हर साल 20 से 30 हज़ार IT माहिरीन का इजाफा हो रहा है, मगर फिर भी हम IT सेक्टर में दुनिया से काफ़ी पीछे हैं। वज़ीर आला मरियम नवाज IT सेक्टर को तरक्की का इंजन बनाना चाहती हैं, जिससे खजाने को फ़ायदा होगा। ई गवर्नेंस का दायरा कार बढ़ने से अवाम के लिए आसानी भी पैदा होगी और डिजिटलाइजेशन से अदारों की कारकर्दगी में भी बेहतरी आएगी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें स्पेशल TV।